अस्सलाम वालेकुम। काला जादू एपिसोड 6। कौन सी कोठरियाँ में रखे गए हैं, तकसीम हो गए हैं, कुछ उधर भी तो लाए गए हैं। हाँ, वो 3 कोठरियाँ भरी नज़र आ रही हैं, रईस खान ने एक तरफ इशारा करके कहा और मेरी नज़र उधर का तवाफ करने लगी। उन्हीं में से किसी में महमूद था, महमूद जिसे सारी कहानी मालूम हो गई। अम्मी के बारे में, अबू के बारे में, बहन के बारे में। दिल तड़प रहा था, बैरक में खामोशी तारी हो गई। बस कभी कभी संतरी के बूटों की आवाज़ सुनाई देती थी और उसके पाँव नज़र आ जाते, इसके सिवा कोई आवाज़ नहीं थी। दिल में ख्याल आया, क्या महमूद सज़ाए मौत का मुजरिम है? कत्ल के नतीजे में इसकी तवक्का तो की जा सकती थी। उसे क्या सज़ा दी गई है? क्या मैं हमेशा के लिए अपने भाई से महरूम हो जाऊंगा? ऐसा नहीं होना चाहिए। दुनिया क्यों नहीं समझती कि ये मुजरमों का ठिकाना नहीं है? हम मुसीबत ज़दा लोग हैं, हमें ऐसा ये सलूक नहीं होना चाहिए। हम पर रहम किया जाए, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। क्यों नहीं समझती ये दुनिया? क्या ये कभी ना समझ पाएंगे कि ये सब शैतान का किया धरा है? हमारा कोई कसूर नहीं है। वो शैतान मुझे गंदे काम पर उकसाना चाहता है। वो एक मुकद्दस मिजाज की बेहरमती कराना चाहता है मेरे हाथों। अपने काले जादू को मुकम्मल करने के लिए वो मेरा सहारा तलब कर रहा है, पर अपने अकीदे के मुताबिक इस गंदी कोशिश में उसका साथ नहीं दे रहा। मेरे साथ रहम क्यों नहीं किया जा रहा? ये सब उस शैतान के आलाकार क्यों बन गए हैं? ये मेरा साथ क्यों नहीं देते? और अगर मैं शैतानियत पर उतर रहा हूँ तो फिर ये रोते चीखते फिरेंगे। क्यों नहीं सोचा जाता मेरे बारे में? क्यों नहीं करते ये कुछ मेरे लिए? सब उस शैतान का साथ दे रहे हैं। अगर आज मैं बुराई का रास्ता अपना लूँ, अपने दीन के रास्ते छोड़कर उस शैतान बुरे चरण का साथी बन जाऊँ, तो फिर ये सब मेरे तलवे चाटेंगे। शैतानियत का राज क्यों कायम होने दिया जा रहा है? क्यों उकसाया जा रहा है मुझे? अगर महमूद को फांसी हो गई, अगर वो सज़ा पा गया, तो मैं अपने आप पर काबू नहीं रख पाऊंगा। सुन लो मेरी बात, अगर तुमने मुझसे मेरा भाई छीन लिया तो मैं तुमसे तुम्हारी ज़िंदगी छीन लूँगा। आखिर मैं भी इंसान हूँ, मेरे भी जज्बात हैं, मैं भी गलत रास्तों पर निकल सकता हूँ। रोको मुझे गलत रास्तों पर जाने से। लेकिन ये दिल की खामोश चीखें थी जिन्हें सुनने वाला कोई ना था। उस रोए ज़मीन पर कोई सुनेगा मेरी बात? मुझे अपनी बात सुनानी पड़ेगी, उन लोगों का अमल करके फिर दिखाना पड़ेगा। जज्बात के ये बोल उनके कानों तक नहीं पहुँचेंगे, कभी नहीं पहुँचेंगे। अमल चाहिए, अमल। वरना मैं महमूद का हमेशा रोता रह जाऊंगा। इतनी बेबसी अच्छी नहीं है, मुझे महमूद के लिए कुछ करना होगा, कुछ करना होगा। दिल में लहरें उठने लगी, हाथ पाँव में अकड़न सी पैदा हो गई। रईस खान गहरी नींद सो रहा था। कमबख्त को पता नहीं ये नेमत कहाँ से मिल गई थी। वो सो जाता था, अगर उसके जिस्म का कोई हिस्सा भी काट दिया जाता तो शायद उसे सुबह ही को उसका पता चलता। इतनी गहरी नींद सोता था वो। आंखों में नमी खुश्क हो गई थी, एक जलन सी पैदा हो गई थी उन आंखों में। दिमाग में भी कुछ स्याह धब्बे उभर आए थे जो महसूस हो रहे थे। मैं संजीदगी से सोच रहा था कि अपने लिए मैं कुछ ना कर सकूं, लेकिन अपने भाई के लिए ज़रूर कुछ करूँगा। दिमाग उस वक्त अजीब सी कैफियत का हामिल हो गया था। जनाजा साजिशें जन्म पाने लगी और जब सुबह की रोशनी नमूदार हो गई तो मेरे जहन में पूरा प्रोग्राम बन चुका था। उस वक्त मेरे वजूद में एक नया इंसान जाग उठा था और मैं कम से कम उस बूढ़िया चेरन नहीं कह सकता था। मैं रास्ते मुतय्यन करता रहा, फैसले करता रहा और मैंने अपने वजूद के बारे में किसी को नहीं पता चलने दिया। आज मैं एक ज़्यादा ज़हीन और ख़ुद मुख्तार इंसान था। किसी किस्म की बेबसी और बेबसी का कोई एहसास मेरे जहन में नहीं था। रात को मामूल के मुताबिक बैरक में आ गया, खाना वगैरह भी खा लिया था। रईस खान ने तबसरा भी किया था कि मुझे कल की निस्बत आज मेरी कैफियत बिल्कुल दुरुस्त है और मैंने कहका लगाकर उससे कहा था कि बीमारी रोज़ाना तो नहीं होती। दिन की रोशनी में मैंने महमूद को देखा था और उस बैरक को भी जिसमें उसे रखा गया था। हर एहसास, हर खतरे से बेनियाज होकर मैंने अपने मंसूबे पर अमल करने का फ़ैसला कर लिया था। वक्त आस्ता आस्ता गुजरता रहा, बैरकों में सुनाटे फैलते चले गए। संतरी ड्यूटी पर आ गया और जेल की दुनिया खामोश हो गई। हालांकि मैं जानता था कि इस सन्नाटे में हज़ारों आवाज़ें पोशीदा हैं। न जाने कितने लोग जाग रहे हैं, न जाने कितने लोग रो रहे होंगे, लेकिन ये रोना बेआवाज़ होता था, उनके दिल सिर्फ रोते थे। जेल का अंदरूनी हिस्सा तारीक था, लेकिन बाहर रोशनी थी। रात को ड्यूटी वाला संतरी बस्तौर बैरक में गश्त करता रहा था और मैं अपने काम के लिए तैयार था। संतरी के कदमों की आवाज़ मुझे अपनी कोठरी की तरफ आती हुई महसूस हुई तो मैं ड्रामा करने के लिए तैयार हो गया। मैंने अपने दांतों से अपनी कलाई काट ली और उसे खून बहने लगा। तभी मुझे अपनी जगह से खिसकता हुआ सलाखों वाले दरवाजे के नज़दीक लेट गया और मेरे खलक से अज़ियतनाक कराहें निकलने लगी। अलबत्ता मैंने इतना शोर नहीं किया था कि दूसरे कैदी भी सुन ले।
तदबीर कार गई संतरी मेरे पास आकर रुक गया। क्या हुआ, क्या बात है? उसने पूछा। किसी जानवर ने काट लिया है? सांप लगता है, उसी सुराख में जा घुसा है। मैंने एक सुराख की तरफ इशारा किया और कलाई उसके सामने कर दी। कलाई से बहते खून और मेरी घुटी घुटी आवाज़ ने उसके दिल में हमदर्दी जगा दी और उसने जल्दी से चाबी निकाल कर ताला खोल दिया। गलती की थी उसने। यहाँ इंसानियत की बड़ी कीमत अदा करनी पड़ती है। ये कीमत उसे भी अदा करनी पड़ी। जो उसने मेरे ज़ख्म को चेहरे के करीब किया, मैंने उसकी गर्दन दबोच ली। वो घबरा गया मगर बेकार था। मैंने पूरी कुव्वत सर्फ कर दी और उसे मुंह से आवाज़ निकालने का मौका नहीं दिया। पता नहीं बेचारा मर गया था या बेहोश हुआ था। मैंने उसे बेसुध पाकर आहिस्ता से अपनी जगह लटा दिया और फिर उसके पास मौजूद चाबियों का गुच्छा अपने कब्जे में कर लिया। बाहर निकलकर मैंने ताला बंद किया और आगे बढ़ गया। दूसरा संतरी अपना चक्कर पूरा करके उसी तरफ आ रहा था। मैंने बैरक के मोड़ पर उसका इस्तकबाल किया। जो ही वो मोड़ घूमा, मेरा ताकतवर घूंसा उसकी नाक पर पड़ा और नाक की चोट बहुत से मसले हल कर देती है। उसने उससे पूरा फ़ायदा उठाया और उसे गिरने ना दिया। वही गुण मैंने उस पर भी आजमाया जिससे पहले संतरी को संभाला था। जब मुझे उसके बेहिस्सो हरकत हो जाने का यकीन हो गया तो मैंने उसे एक तारीख जगह लटा दिया। तकदीर शायद उस वक्त मेरी तरफ से बेनियाज थी क्योंकि मैं पहली कोशिश में कामयाब हो गया। उसके बाद मुझे महमूद की कोठरी तलाश करने में दिक्कत नहीं हुई। मैं चाबियों के गुच्छे की तमाम चाबियां आजमाने लगा और एक चाबी ने उस कोठरी का दरवाज़ा खोल दिया। अंदर 4 कैदी थे जिनमें एक महमूद था। वो ज़मीन पर आराम से सो रहा था। मैंने उसे देखा, दिल में प्यार के बहुत से फूल खिल उठे। लेकिन ये अमल का वक्त था, अभी बहुत से मराइल थे। मैं उसके करीब बैठ गया। फिर मैंने उसके कान में करीब होंठ ले जाकर सरगोशी की। महमूद जागो महमूद। उसके बदन में हल्की सी जंबिश हुई। मैंने फुर्ती से उसका मुंह बींच लिया। उसने मेरी कलाई पर हाथ डाल दिया। काफ़ी मजबूत गिरफ्त थी, एक मुकम्मल मर्दाना गिरफ्त जो मेरे हाथ को मुंह से हटा सकती थी। मैंने उसके कान के पास सरगोशी की। मेरे अल्फाज उसकी समात ने महसूस कर लिए। उसने उन्हें समझ लिया जिसका अंदाज़ा उसकी गिरफ्त के ढीले पड़ जाने पर हुआ था। वो फटी फटी आंखों से मुझे देख रहा था। फिर मैंने कहा, होशियार हो जाओ महमूद, ये ना सोचो मैं यहाँ कैसे आ गया। ये सब बाद में मालूम हो जाएगा तुम्हें। खुद को संभालो, पूरी तरह होशियार हो जाओ। हमें जेल से फरार होना है। क्या तुम जाग गए हो? उसने गर्दन हिला दी और मैंने उसके मुंह से हाथ हटा लिया। वो फुर्ती से उठकर बैठ गया। मैंने उसे हाथ का सहारा देकर खड़ा किया। उसने एक निगाह अपने करीब सोए हुए कैदियों पर डाली और दूसरी खुले दरवाजे पर। फिर वो गर्दन झटकने लगा। आओ, मैंने उसका हाथ पकड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए कहा और वो बेआवाज चलता हुआ कोठरी से बाहर निकल आया। अब वो पूरी तरह मुस्तैद नजर आ रहा था। बाहर उसने कुछ फासले पर पड़े हुए दूसरे संतरी को देखा और तेजी से आगे बढ़कर उसकी राइफल उठा ली, साथ ही कारतूसों की पट्टी। ये मैंने ना किया था, ना सोचा था, मगर इस सिलसिले में वो मुझसे आगे नजर आ रहा था। फिर हम दोनों बेआवाज कैदियों की कोठरियों के सामने से गुजरते हुए बैरक के दरवाजे की तरफ बढ़ने लगे, जिसकी दूसरी तरफ मौत भी थी और जिंदगी भी। जेल से फरार होना इतना आसान नहीं होता जितना हमने समझा था, लेकिन मेरे लिए ना जिंदगी इतनी दिलकश थी ना मौत। ये भी नहीं कहता कि जीना नहीं चाहता था, कौन नहीं जीना चाहता। बस जो बीत रही थी उसने जिंदगी को अजाब बना दिया था। हाँ, अपने भाई की जिंदगी के लिए मैं 1000 बार मरने के लिए तैयार था। उसने अभी इस दुनिया में क्या देखा था? जो कुछ हुआ था मेरी वजह से हुआ था। मैं जिंदगी से महरूम हो जाऊंगा मगर मेरा महमूद, लाओ ये राइफल मुझे दे दो। मैंने सरगोशी की। नहीं भाईजान, इसे मेरे पास रहने दे। उसने फौरन जवाब दिया। उसके अंदाज पर बड़ी पुख्तगी थी जिस पर मुझे हैरत हुई थी। बैरक के बाहर भी खामोशी छाई हुई थी। हम बैरक की दीवार से लगे आगे बढ़ने लगे। सर्च तौर पर सेंतरी मुस्तैद थे। सर्च लाइट घूम रही थी। कई बार हम उसकी जद में आते आते बचे। एक जगह दीवार तमीर हो रही थी। मुझे ये बात याद आ गई और मैंने उधर ही का रुख किया। मैंने तकदीर ही का सहारा लिया था, मगर महमूद को अगर ना देखता तो शायद फरार का तसव्वुर भी ना कर पाता। लेकिन अब सिर्फ मेरी एक ही आरजू थी, महमूद को लेकर जेल से निकल जाऊं। सही मायनों में तो मैंने अब जुर्म किया था, यानी 2 संतरियों को जख्मी करके, और ये जुर्म अपनी भाई की मोहब्बत में किया था, वरना ऐसे कभी ना करता। टूटी हुई दीवार के करीब भी एक संतरी की ड्यूटी लगी हुई थी, मगर वो सो गया था। हमने उसे देख लिया था, मगर इससे पहले कि मैं कोई फैसला करूं, महमूद ने अमल भी कर डाला। उसने सोते हुए संतरी को दबोच लिया था।
कुछ धींगा मचती हुई और फिर खामोशी छा गई। महमूद ने दूसरे संतरी की राइफल मुझे देखकर कहा, इसे संभालिए भाईजान। मैंने राइफल पकड़ ली। बस कुछ तकदीर का ही फैसला था कि हम उस टूटी हुई दीवार के सहारे बाहर निकल आए। हालांकि ये सब कुछ मुमकिन नहीं था, लेकिन वक्त हमारी मदद कर रहा था। जेल से बाहर आकर यकीन नहीं आ रहा था। तहत निगाह गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। कुछ दूर तक हमें बहुत मोहतात होकर दौड़ना पड़ा और जब जेल के टावर की रोशनी गायब हो गई तो हमने इत्मीनान का सांस लिया। अब आबादी की रोशनियां ज़्यादा दूर नहीं थी। मैंने महमूद को आवाज़ दी तो वो रुक गया। थक गए भाईजान? बिल्कुल नहीं, मगर शहर में दाखिल होना खतरनाक होगा। हमारे जिस्म पर कैदियों का लिबास है। शहर में तो दाखिल होना पड़ेगा, वहीं कुछ बंदोबस्त हो सकता है, महमूद ने कहा और फिर बोला, आइए देखते हैं। मैं आगे बढ़ गया। वो मुझसे कहीं ज़्यादा मुस्तैद नज़र आ रहा था। राइफल उसने इस तरह संभाली हुई थी जैसे ज़रूरत पड़ने पर उसे बेदरीग इस्तेमाल करेगा। उसकी निगाहें दूर दूर तक का जायज़ा ले रही थी। हम शहर में दाखिल हो गए और तारीख रास्तों का सहारा लेते हुए बिल आखिर एक ऐसी जगह पहुंच गए जैसे रहायशी इलाका कहा जाता था। एक बंगले के सामने महमूद रुक गया। उसने चारों तरफ का जायजा लेकर कहा, भाईजान आप यहाँ रुके, होशियार रहें। अव्वल तो किसी हंगामे का मौका नहीं दूंगा, मगर कुछ देर हो जाए तो आप खुद समझ सकते हैं कि क्या मुनासिब होगा। मगर महमूद, सिर्फ लिबास के हसूल की कोशिश करूंगा और कुछ नहीं, आप फिक्र ना करें। मैं बंगले के सामने एक दरख्त के पास पहुंच गया। तारीकी के बावजूद महमूद के हरकत का जायजा ले सकता था। उसके हर काम में बड़ी महारत का एहसास होता था। उस मुख्तसिर वक्त में उसे सब कुछ कैसे आ गया? वो बंगले में दाखिल होकर निगाहों से ओझल हो गया और मैंने गर्दन उठाकर दरख्त को देखा। उसकी फैली हुई शाखों तक पहुंचना मुश्किल नहीं था। वहां से मैं बंगले के अहाते के अंदर देख सकता था। चनाचा मैं फौरन दरख्त पर चढ़ गया। बंगला अंदर से तारीख था, मुझे कुछ नजर ना आ सका और मैं तारीखी में आंखें फाड़ रहा था। फिर मेरे कानों में कुछ मदम मदम चीखों की आवाज़ें उभरी और मैंने राइफल संभाल ली, लेकिन चीखें दोबारा ना सुनाई दी थी। कोई 2 मिनट के बाद बंगले में कुछ रोशनी नजर आई। ये रोशनी अंदर किसी खिड़की के शीशों से झलकी थी। मेरा दिल धार धार कर रहा था, जान आंखों में समेटी आ रही थी। बदन पर हल्की हल्की लर्जिश तारी थी। न जाने अंदर क्या हो रहा है, न जाने महमूद किस वक्त गुजरा। कोई एहसास ना हो सका। मुझ पर लर्जा तारी रहा। फिर मैंने एक साया बंगले से बरामद होते देखा। कोई सही अंदाजा नहीं हो सका था। वो बाकायदा गेट खोलकर बाहर आया और मैं उसे पहचान ली। वो महमूद ही था, मगर शलवार कमीज में मलबूस। अब उसके हाथ में राइफल की बजाय एक सूटकेस था जिसे संभाले वो बाहर आया। ऊपर परेशानी से इधर उधर देखने लगा। मैं फुर्ती से दरख्त से नीचे कूद आया। महमूद ने मुझे देख लिया और तेजी से मेरे करीब आ गया। उसने बगल से एक बंडल निकाल कर मुझे देते हुए कहा, दरख्त की आड़ में जाकर लिबास तब्दील कर ले, ये आपको बिल्कुल दुरुस्त होगा। ओह क्या बंगले के मकीन? नहीं, उनका खतरा नहीं, बातों का वक्त नहीं था। मैंने फौरन लिबास तब्दील कर लिया। उस दौरान महमूद ने सूटकेस से पेशावरी चप्पल निकाल ली थी। इन्हें पहन कर देखिए, खुदा करे ये आपके पैरों में आ जाएं। बस काम चल जाए, बाद में बंदोबस्त हो जाएगा। मैंने चप्पलें पहन नी, बिल्कुल ठीक आई थी। महमूद हंस पड़ा। यूं लगता है जैसे वहाँ हमारे ही 2 भाई और मौजूद हैं। उनके जिस्म और पाँव हमारे जैसे हैं। तुम्हें चोरी करनी पड़ी महमूद, किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचा? बिल्कुल नहीं। अलबत्ता रकम देते हुए वो कुछ कसमाए थे, मगर क्या कर सकता था, अखराजात के लिए रकम तो चाहिए ही थी, महमूद ने कहा और मैं ठंडी सांस लेकर खामोश हो गया। रेलवे स्टेशन पहुंचे, रेल का सफ़र किया, फिर एक जाने पहचाने स्टेशन पर उतर गए। यहाँ होटल में कमरा हासिल किया, गुसल और फिर खाना पीना। मैं महमूद के तमाम हालात मालूम करने के लिए बेचैन था। मैंने कहा, महमूद बेटे मुझे अब तमाम वाक़यात तो बताओ, क्या गुजरी, कैसे हालात रहे वो सब लोग? मैं उससे ज़्यादा कुछ ना बोल सका। मेरी आवाज़ भर आ गई थी। ठीक है, उस वक्त से शुरू करता हूँ जब आप गिरफ्तार हो गए थे। सब परेशान थे, मैंने पढ़ना छोड़ दिया था। हमारी सिर्फ एक आरज़ू थी, आपकी ज़िंदगी बच जाए। अब्बू का फैसला था कि अपने तन के कपड़े तक फ़रोख्त कर देंगे आपकी ज़िंदगी बचाने के लिए। पास पड़ोस के लोग हमसे नफ़रत करने लगे थे। वो हम पर आपका नाम लेकर आवाज़ें कसते थे, लेकिन फ़ैसला कर लिया गया कि कान बंद कर लिए जाएं। हम पर बुरा वक्त है, उसके टलने का इंतज़ार किया जाए। चनाचा हम खामोश रहे। फिर वो मनूस वक्त आ गया जब महमूद खामोश हो गया। हम मुरझा गए थे, हम जिंदगी से दूर चले गए थे। मैं उन लम्हात के बारे में इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं बता सकता। आपकी जुदाई का वक्त आ गया। हम आपकी लाश लेने पहुंचे, मगर हमसे कहा गया कि लाश अभी नहीं दी जा सकती। खासी भाग दौड़ की हमने, मगर वहाँ कुछ अजीब अंदाज था। मामूर रियाज ने तो उसी वक्त कहा था कि कुछ हो गया है, कोई ऐसी कि अनहोनी जिसको नाम नहीं दिया जा सकता। अम्मी तो सजदे में चली गई थी।
رات کو 3 بجے تصدیق ہو گئی۔ پولیس نے چاروں طرف سے ہمارے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ تب بڑے بڑے پولیس افسر اندر داخل ہو گئے۔ چپے چپے کی تلاشی لی گئی۔ بہت منت سماعت کرنے پر ایک بڑے افسر نے بتایا کہ آپ کو پھانسی نہیں دی جا سکی، عین وقت پر آپ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ہم لوگ ایک بار پھر زندہ ہو گئے تھے، مگر اب نئی مصیبت کا آغاز ہو گیا تھا۔ پولیس ہمارے ملنے جلنے کی بھی نگرانی کرتی تھی۔ کوئی کہیں جاتا اس کا پیچھا کیے جاتے۔ تقریباً 1 درجن چھاپے پڑے ہمارے گھر۔ آپ کو شکور خان یاد ہوگا؟ ہاں، وہ دکاندار کا بیٹا۔ ہاں مجھے یاد ہے۔ گنڈا سمجھتا تھا اپنے آپ کو، اکثر آوازیں کسا کرتا تھا۔ اس دن ماموں ریاض بازار گئے تھے۔ اس نے ماموں ریاض پر آواز کسی تو وہ رک گئے۔ انہوں نے نرمی سے کہا تھا کہ بھائی کسی پہ برا وقت آ جائے تو اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ لطیف خان بھی بول پڑا۔ نہ جانے کیا کیا کہا ماموں سے۔ وہ گھر واپس آئے، ہاکی لے کر گئے اور لطیف خان کا سر کھول دیا۔ میں ماموں کے پیچھے دوڑا۔ لطیف خان نے تو زخمی ہو گیا، مگر شکور نے ماموں پر حملہ کر دیا۔ پاس ہی سبزی فروش کھڑا تھا۔ میں نے اس کے ٹھیلے سے چھری اٹھائی اور شکور کے سینے میں اتار دی۔ بھگدڑ مچ گئی تھی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ صورتحال بگڑ گئی ہے۔ میں نے ماموں کے کان میں کہا، ماموں میں ڈاک بنگلے میں ملوں گا، موقع ملے تو مجھے صورتحال بتائیے۔ اور اس کے بعد میں وہاں سے نکل لیا۔ 5 دن ڈاک بنگلے میں چھپا رہا۔ چھٹی رات کو ماموں آ گئی۔ بڑی احتیاط سے آئے تھے اور کچھ خاص انتظامات کر کے آئے تھے۔ شکور مر گیا تھا، ماموں گرفتار ہو گئے تھے، مگر ان کی ضمانت ہو گئی تھی۔ پولیس میری تلاش میں تھی۔ ماموں نے کہا کہ ہم گھر چھوڑ رہے ہیں، پہلے ناظم پور جائیں گے، اس کے بعد کہیں اور جانے کا فیصلہ کریں گے۔ 1 مہینے بعد میں ناظم پور میں شفیق خالو کے ہاں ان سے مل لوں اور اس وقت بس سے نکل جاؤں۔ وہ میرے لیے پیسوں وغیرہ کا انتظام کر کے آئے تھے، چند جوڑے کپڑے بھی لائے تھے۔ چنانچہ میں نے ان کی ہدایت پر عمل کیا اور بس میں بیٹھ کر وہاں سے چل پڑا۔ بس فرید پور جا رہی تھی، مگر میں جیسے ہی فرید پور اترا پولیس میرے پیچھے لگ گئی۔ شاید فرید پور اطلاع دے دی گئی تھی اور میری تصویریں بھی بھیج دی گئی تھی۔ پولیس کو چکمہ دے کر میں وہاں سے بھاگا اور ریلوے اسٹیشن پہنچ کر ریل میں بیٹھ گیا۔ ریل میں مجھے چاند خان مل گئے۔ کون چاند خان؟ کوئی شناسا نہیں تھے؟ وہیں شناسائی ہوئی، بہت اچھے انسان تھے، پورا گروہ تھا ان کا۔ گروہ؟ ہاں، جیب تراشوں کا گروہ۔ انہیں مجھ پر شبہ ہو گیا، مگر میں نے انہیں ایک جھوٹی کہانی سنا دی۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لے گئے اور اپنے اڈے پر میرے قیام کا بندوبست کر دیا۔ اس محبت سے پیش آئے وہ میرے ساتھ کہ پھر میں ان سے جھوٹ نہ بول سکا اور میں نے انہیں پوری کہانی سنا دی۔ وہ پولیس اسٹیشن گئے، وہاں میری تصویر موجود تھی۔ چاند خان نے مجھے وہاں سے ہٹا کر ایک خفیہ جگہ رکھا اور پھر وہ میری تربیت کرنے لگے۔ تربیت؟ میں نے پھر درمیان میں دخل دیا۔ ہاں، انہوں نے مجھے چاقو چلانا سکھایا، جیب تراشی سکھائی، پستول اور رائفل کا استعمال اور نشانہ بازی۔ زندگی بچانے کے سارے گور سکھائے انہوں نے مجھے، تاکہ کہیں پھنس جاؤں تو اپنا بچاؤ کر سکوں۔ اس دوران وہ میرے لیے کچھ اور بندوبست بھی کر رہے تھے۔ کسی خاص جہاز کے کپتان سے ان کی دوستی تھی۔ وہ اس کا انتظار کر رہے تھے اور ان کا ارادہ تھا کہ مجھے جہاز سے نکال دیں۔ سنا ہے بحری جہاز میں خفیہ نوکریاں بھی مل جاتی ہے۔ مجھے چاند خان کے ساتھ کئی ماہ گزر گئے۔ وعدے کے مطابق میں ناظم پور بھی نہیں جا سکتا تھا۔ ان لوگوں کا خیال ستاتا تھا۔ میں نے چاند خان سے اجازت لے لی۔ کیسی اجازت؟ میں نے پوچھا۔ ناظم پور جانے کی۔ اس سے پہلے بھی کئی بار ان سے کہا کہ لیکن انہوں نے کہا حالات سازگار نہیں ہیں، ابھی جانا بہتر نہیں رہے گا۔ وہ لوگ بھی ناظم پور نہ گئے تو جہاں جائیں گے وہاں کے بارے میں بتا جائیں گے۔ چنانچہ میں جلد بازی نہ کروں، پولیس سرگرم ہے۔ بالآخر چاند خان نے اجازت دے دی اور اپنا ایک آدمی میرے ساتھ کر دیا۔ ہم چھپتے چھپاتے ناظم پور پہنچے۔ میں نے شفیق خالو کے مکان کے دروازے پر قدم رکھا ہی تھا کہ شفیق خالو نظر آئے۔ مجھے دیکھ کر آتش فشاں کی طرح پھٹ پڑے۔ آؤ دیکھا نہ تاؤ، میرا گریبان پکڑ لیا۔ بدمعاش، آوارہ خونی، تجھے میرے گھر میں داخل ہونے کی جرأت کیسے ہوئی؟ آپ کو معلوم ہے بھائی جان، میں نے ہمیشہ خالو کی عزت کی، وہ ہمیشہ سے مجھے اچھی طرح پیش آتے رہے تھے۔ میں حیران سا ہو گیا۔ فوراً نکل جا یہاں سے، ورنہ پولیس کو بلاؤں گا۔ خالو بولے، خالو جان، میں ان لوگوں کے بارے میں معلوم کرنے آیا تھا۔ الٹے قدموں نکل جا ورنہ۔ کیا امی ابو اور دوسرے لوگ یہاں آئے تھے؟ میں نے خود پر قابو رکھتے ہوئے پوچھا۔ کسی سوال کا جواب نہیں ملے گا تو یہاں سے دفع ہو جا۔ مجھے صرف ان لوگوں کے بارے میں بتا دیجیے۔ کیا وہ یہاں ہیں؟ دارالامان ہے نا، یہ تو تمہارے باپ کی جاگیر ہے۔ کوئی نہیں ہے یہاں۔
کہاں گئے ہیں وہ؟ کچھ بتا کر گئے ہیں؟ جہنم میں گئے، چلو نکلو یہاں سے۔ سر گھوما تھا بھائی جان، لیکن خود پر قابو رکھا۔ اندازہ ہو گیا تھا کہ اس وقت خالو جان خالہ سے بھی نہ ملنے دیں گے، چنانچہ وہاں سے واپس نکل آیا۔ لیکن اسی رات گھر کی ایک کھڑکی سے اندر داخل ہو کر خالہ جان کے پاس پہنچ گیا۔ وہ مجھے سینے سے لگا کر زاروں کرتار روئیں۔ خالو دوستوں میں گئے ہوئے تھے، تب انہوں نے اپنی ابتدائی سنائی۔ کیا؟ میں نے بے اختیار پوچھا۔ خالو جان ویسے ہی تنگ مزاج انسان تھے، ناک پر مکھی نہیں بیٹھنے دیتے تھے، اور پھر ابو سے ان کی کبھی نہیں بنی واقعات کی کچھ بھنک ابھی مل گئی تھی، مگر جب یہ لوگ ان کے پاس پہنچے تو وہ ہمدردی سے پیش نہیں آئے۔ البتہ انہوں نے اسی وقت کہہ دیا کہ وہ انہیں پناہ نہ دے سکیں گے اور یہ لوگ جلد یہاں سے نکل جائیں، کیونکہ اس طرح وہ خطرے میں پڑ سکتے ہیں۔ مگر پولیس طاقت میں تھی۔ خالو کے ہاں چھاپا پڑا اور پولیس نے انہیں بھی پکڑ لیا۔ 3 دن تک لاک اپ میں رہے۔ شاید پولیس نے ان سے بھی ہمارے بارے میں پوچھا تھا۔ 10,000 روپے دے کر جان چھڑائی اور امی وغیرہ کو گھر سے نکال دیا۔ یہ تھی خالو شفیق کی کہانی۔ خالہ نے کچھ بتایا کہ امی ابو کہاں گئے؟ میں نے پوچھا۔ انہیں یہ نہیں پتا، کچھ موقع ہی نہیں ملا۔ پھر کیا ہوا؟ بس بھائی جان، خالو شفیق نے کچھ زیادہ ہی زیادتی کر ڈالی۔ جب میں خالہ کے پاس تھا تو انہیں کسی طرح پتہ چل گیا کہ میں اندر ہوں۔ پولیس کو اطلاع دے کر انہوں نے مجھے گرفتار کرا دیا۔ اوہ! میں نے ایک سرد آہ بھری۔ کھاتہ کھول لیا ہے انہوں نے اپنا بھائی جان، قرض تو وصول کرنا ہے ان سے، محمود نے سرد لہجے میں کہا۔ او نہیں محمود، نہیں بیٹے، ذہن ٹھنڈا رکھو، ہم تقدیر سے نہیں لڑ سکتے۔ ہاں، چاند خان سے اس آدمی کا کیا ہوا جو تمہارے ساتھ تھا؟ ظاہر ہے اسے بھاگ جانا تھا، ورنہ چاند خان پر پورا کیس بن جاتا۔ مجھے گرفتار کر لیا گیا، عدالت میں پیش کیا گیا، بہت سی باتیں پوچھی گئی اور ابھی میرا کیس چل رہا ہے۔ مجھے ریمانڈ پر جیل بھیجا گیا تھا۔ چاند خان کس قسم کے آدمی ہیں؟ رواداری میں تمہارے ساتھ دینے پر آمادہ ہو گئے تھے یا خلوص دل سے؟ انہوں نے میرے ساتھ جو کچھ کیا بھائی جان، وہ بالکل بے لوث تھا، بے غرض تھا، اور پھر خاصا وقت صرف کیا انہوں نے مجھ پر۔ بعد میں بھی میرے ساتھ مخلص رہے۔ میرے خیال میں اچھے آدمی ہیں، بلکہ اچھے انسان ہیں۔ آپ آگے کہیں۔ تو پھر تمہیں چاند خان کے پاس واپس جانا ہوگا، ہو سکتا ہے تقدیر ہمارا ساتھ دے دے۔ اگر چاند خان تمہیں ملک سے باہر نکال سکتے ہیں تو اس وقت اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہوگی۔ کم سے کم تم اس جال سے بچ جاؤ گے، بعد میں جو کچھ ہوگا میں دیکھ لوں گا۔ محمود کا چہرہ ایک دم سست ہو گیا۔ وہ خاموشی سے مجھے دیکھتا رہا، پھر بولا، آپ کا حکم نہ ماننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ بھائی جان، آپ مجھے کنویں میں چھلانگ لگانے کے لیے بھی کہیں گے، خدا کی قسم لگا دوں گا، لیکن کچھ بات تو کرنے کی اجازت دیں۔ کیا آپ کے خیال میں ان حالات میں اپنی جان بچا کر باہر نکل جانا ایک خوشگوار عمل ہے؟ کیا میں سکون پا سکوں گا؟ کیا مجھے یہ احساس نہ ہوگا کہ میں نے آپ کو چھوڑ کر خود غرضی کا ثبوت دیتے ہوئے صرف اپنی جان بچا لی؟ میں محمود کا چہرہ دیکھتا رہا، پھر میں نے سرد لہجے میں کہا، یہ ایک جذباتی احساس ہے محمود، اور ہمیں یہ کچھ نہیں دے سکے گا۔ ہم الگ الگ رہ کر اگر زندگی پا سکتے ہیں تو اس میں جذبات کا دخل نہیں ہونا چاہیے۔ پہلے تم اپنے طور پر باہر نکل جاؤ، میں اس دوران امی ابو کو تلاش کروں گا، اور جیسے ہی کوئی موقع ملا میں امی اور ابو کو ساتھ لے کر زندگی بچانے کی جدوجہد بھی کروں گا۔ کم سے کم ایک طرف سے تو مطمئن ہو جاؤں۔ ہاں، اگر تم مصیبت کا شکار نہ ہوتے تو میں تم سے پوری مدد لیتا، لیکن بیٹے اگر پھنسے تو دونوں ہی پھنس جائیں گے۔ اس طرح کم سے کم ایک تو محفوظ ہو جائے گا تاکہ زیادہ ہمت سے کام کرنے کا موقع مل جائے۔ محمود سوچتا رہا، پھر اس نے کہا، اور اگر آپ مصیبت میں گھر گئے تو؟ میری صرف ایک بات سن لو محمود، میں کسی بھی مصیبت میں گھر جاؤں ابھی مر نہیں پاؤں، کیونکہ جو پراسرار قوت مجھے اپنا آلۂ کار بنائے ہوئے ہے وہ میری موت نہیں زندگی چاہتی ہے۔ یہ سب کچھ انہی کی وجہ سے ہو رہا ہے محمود، مجھے ایک مکروہ عمل کرنے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے اور میں وہ عمل کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوں۔ پہلے میں ان ناپاک قوتوں کو شکست دوں گا اور اس کے بعد اپنا کام کروں گا۔ محمود کو ناسمجھ والے انداز میں مجھے دیکھتا رہا، مگر اس نے کچھ کہا نہیں تھا۔ ہوٹل میں کافی وقت گزارا، کمروں میں محصور ہو گئے تھے، اخبار وغیرہ منگوا لیا کرتے تھے، لیکن کسی اخبار میں ہم سے متعلق کوئی بھی خبر ہمیں نہ مل سکی۔ بالآخر جب کئی دن گزر گئے اور ہم اپنی تھکن اتار لی تو پھر تیاریاں کرنے لگے۔ چاند خان دوسرے شہر میں رہتے تھے اور یہاں سے وہاں تک کا سفر کرنا تھا۔ ہر طرح کا سفر ہی کیا، چار دیواری سے باہر نکلنا بھی عذاب ہی تھا۔ کسی بھی وقت مصیبت نازل ہو سکتی تھی، لیکن کیا کرتے؟ البتہ حلیہ صرف تبدیل کیا تھا، پٹھانوں جیسے لباس پہنے تھے ہم نے۔
بازار سے کچھ خریداری بھی کی تھی اپنے لیے، جس سے کچھ حلیہ بدلنے میں مدد ملی تھی۔ اپنے طور پہ جس قدر ممکن ہو سکتا تھا کیا، اور اس کے بعد ٹرین میں بیٹھ کر روانہ ہو گئے۔ مطلوبہ جگہ پہنچنے کے بعد میں نے چاند خان کے اڈے پر پہنچ گیا۔ بڑا سا مکان تھا، خاص قسم کا احاطہ، اندر بہت سے لوگ تھے۔ انہوں نے ہمیں اجنبی نگاہوں سے دیکھ لیا، لیکن پھر کسی نے محمود کو پہچان لیا اور دوڑ کر اس سے لپٹ گیا۔ وہ لوگ محمود سے بڑی محبت کر رہے تھے۔ چاند خان اندر موجود تھے، اطلاع ملی تو باہر نکل آئے۔ میں نے چاند خان کو دیکھا، وہ چہرے سے پروقار اور اچھے گھرانے کے فرد معلوم ہوتے تھے۔ محمود کو بڑے خلوص سے سینے سے لگایا اور پھر میری جانب دیکھا اور چونک کر بولے، اوہو، یہ ہے مسعود، کیوں میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ نہیں خان صاحب، بھائی جان ہی ہے، محمود بولا۔ چاند خان نے ہم دونوں کو بازو میں لے لیا اور اندر داخل ہو گئے۔ شیروں کی جوڑی ہے، پنجرے میں کیسے رہ سکتی تھی؟ وہ بولے۔ اندر ایک سجے ہوئے کمرے میں ہم دونوں کو بٹھایا گیا اور چاند خان نے باہر رخ کر کے کہا، چلو شہزادوں کے کھانے پینے کے لیے کچھ لے آؤ۔ پھر میری طرف متوجہ ہو کر بولے، میں ایک بات کہوں محمود، یقین کر لینا میری بات پر، مجھے تمہاری واپسی کا یقین تھا، انتظار کر رہا تھا آنے جانے کے، مگر 3 مہینے کے لیے سارے کام ملتوی کر دیے تھے۔ سوچا تھا بس تم پر کام کروں گا، مگر یہ خیال بھی تھا کہ شاید مجھے ہاتھ ہلانے کی ضرورت نہ پڑے۔ وہ کیسے خان صاحب؟ بھائی تمہارے خالو نے غداری کی، پولیس سے مل کر تمہیں پکڑوا دیا، میرے آدمی نے مجھے اطلاع دے دی۔ کوئی طوفانی قدم تو نہیں اٹھا سکتا تھا، بس تیاریاں جاری رکھی۔ بات جب آخری حد میں آ جاتی ہے اور ذریعہ نہ رہتا تو کچھ کرتے۔ خبر مل گئی کہ تم جیل سے بھاگ گئے۔ کیسے خان صاحب؟ محمود بولا۔ تمہارا کیا خیال تھا تم پکڑے گئے اور ہم چپ ہو کر بیٹھ گئے؟ دیکھو چندا، تم حیات پور لے جائے گئے تھے، تھانے میں رہے، پھر 4 پیشیاں ہوئی تمہاری، اس کے بعد نئی آبادی جیل میں گئے، وہاں 17 دن رہے، اس کے بعد دوسری جیل گئے اور منگل کی رات کو وہاں سے نکل گئے۔ ایک سنتری مار دیا تم نے اور ایک زخمی کر دیا۔ چاند خان نے کہا۔ نہ صرف میری بلکہ محمود کی آنکھیں بھی حیرت سے پھیل گئی۔ آپ کو سب معلوم ہے خان صاحب؟ معلوم رکھنا تھا بیٹے، ورنہ تم خطرے میں نہ پڑ جاتے۔ موقع کی طاق میں تھے بس، مگر مسعود میاں کی خبر نہ تھی۔ یہ اطلاع آپ کو کہاں سے ملتی رہی خان صاحب؟ میاں ہر جگہ آدمی رکھنے پڑتے ہیں اپنے۔ چاند خان بولے۔ اتنی دیر میں چائے کے ساتھ کھانے پینے کی بہت سی چیزیں آ گئی اور ہم نے بھی تکلف نہیں کیا، مصروف ہو گئے۔ چاند خان مختلف انسان تھے۔ میں نے سب سے پہلا سوال ان سے یہی کیا، آپ نے اسے باہر بھجوانے کا فیصلہ کیا تھا خان صاحب؟ ہاں، اور لینگون ہارڈو آیا ہوا ہے، 9 تاریخ کو واپس جا رہا ہے۔ لینگون ہارڈو جہاز کا نام ہے، یونانی کمپنی کا ہے، کپتان ہمارا دوست ہے۔ کیا محمود کو یہاں سے نکالا جا سکتا ہے؟ امید تو ہے۔ تو خان صاحب یہ کام کر دیجئے، یہ ہمارے خاندان پر بڑا احسان ہوگا، مجھ پر احسان ہوگا۔ میں نے عاجزی سے کہا۔ خان صاحب کچھ سوچتے رہے، پھر بولے، تمہارے لیے بھی بات کروں مسعود میاں؟ نہیں خان صاحب، بس آپ اسے نکال دیں، یہی کافی ہے۔ دیکھو میاں، اس وقت موقع اچھا ہے، ذرا اوپر نیچے کر لیں گے ہم اپنے دوست کو، باقی کام بعد میں دیکھے جائیں گے۔ ہمیں اندازہ ہے کہ تم اپنے ماں باپ کی وجہ سے یہاں سے نہیں جانا چاہتے، یہ ذمہ داری ہمیں سونپ دو، ہم ان کا خیال رکھیں گے، وعدہ کرتے ہیں تم سے۔ اس بے لوث محبت کا ہم کوئی جواب نہیں دے سکیں گے خان صاحب، ہاں دعائیں ضرور دیں گے آپ کو۔ اب اسے محمود کو یہاں سے نکال دے، میں یہ ملک نہیں چھوڑ سکتا، میں نے ممنونیت سے کہا۔ اور خان صاحب کچھ سوچنے لگے، پھر بولے، خود ملنا پڑے گا کپتان سے، کیونکہ وقت کم رہ گیا ہے۔ کیوں بھائی محمود، تیار ہو؟ ہاں خان صاحب، بھائی جان کا یہی کہنا ہے، کل صبح نکل چلیں گے، تیار رہنا۔ اللہ بڑا کارساز ہے، امید تو ہے کہ کام ہو جائے گا۔ مسعود میاں یہاں رکنا، بھاگ مت جانا یہاں سے۔ جو حکم خان صاحب، میں نے گردن جھکا کر کہا۔ اب ہم زیادہ نہیں بیٹھیں گے تمہارے پاس، کام فوراً شروع کر دینا ہے۔ تم دونوں بھائی باتیں کرو۔ خان صاحب اٹھ گئے، ہم دونوں وہیں رہ گئے تھے۔ میں نے کہا، کون سی دعائیں دوں خان صاحب کو؟ محمود، اگر یہ کام ہو جائے تو عرصہ دراز کے بعد مجھے ایک خوشی نصیب ہوگی، مگر آپ کو تنہا چھوڑ کر مجھے خوشی نہ ہوگی بھائی جان، محمود بولا، اور میں نے اسے لپٹا لیا۔ مجبوری ہے محمود بیٹے، مجبوری ہے، مگر وقت کے فیصلوں کا انتظار کرنا ہوگا۔ ہو سکتا ہے ہماری دنیا اسی سے آباد ہو جائے، ہو سکتا ہے میں اگر آزاد رہا تو چاند خان سے رابطہ قائم کرتا رہوں گا۔ تم جہاں کہیں بھی کسی فرضی نام سے یہاں اپنی خیریت بھیجتے رہنا، میں بھی چاند خان سے تمہارے بارے میں پوچھ لیا کروں گا، اور یہیں سے تمہیں حالات معلوم ہوتے رہیں گے۔ دوسرے دن صبح میں نے محمود اور چاند خان کو رخصت کر دیا اور محمود کے لیے دعائیں کرتا رہا۔ مجھے بڑی عزت دی گئی، ہر شخص میرا خیال رکھتا تھا۔ چاند خان کو گئے ہوئے کئی دن ہو چکے تھے، میں انتظار کرتا رہا۔ وہ واپس پہنچے، تنہا تھے اور خوش نظر آ رہے تھے۔ میرا چہرہ خوشی سے کھل گیا۔
चांद खान ने कहा, जहाज को समंदर में ही धकेल कर आया हूँ। मुबारक हो। महमूद निकल गया। मेरी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। महमूद की जिंदगी भी मौत से हमआगोश होने जा रही थी, और अगर ऐसा हो जाता, मैं यही महसूस करता कि मैं उसका कातिल हूँ। लेकिन खुदा का एहसान हुआ था मुझ पर, मेरे भाई की जिंदगी बच गई थी। चांद खान ने मुझसे कहा, और अब मसूद मियाँ, ज़रा तुमसे तफसील से बातें होंगी। महमूद से मुझे जो हालात मालूम हुए, उनसे मेरी तसल्ली नहीं हो पाई थी, मगर चूंकि बच्चा मुसीबत का शिकार हो गया था और मुझे उसकी ज़िंदगी का खतरा था, इसलिए मुझसे जो कुछ बन पा रहा था करता रहा। अब ज़रा तुमसे इत्मीनान से बहुत सी बातें करनी है। तुम ये बताओ, कोई ऐसी मसरूफियत तो नहीं तुम्हारी जो मेरी वजह से रुक जाए? नहीं खान साहब, मेरी मसरूफियत ही क्या है। महमूद से मिलकर माँ बाप के बारे में इतलात मिली थी। छोटी बहन भी है मेरी, मामू भी हैं जो भाइयों की तरह हैं, मगर अब न जाने कहाँ गुम हो गए हैं। वैसे तुम्हारे खालू ने बड़ी ज्यादती की, ज़रा भी रिश्तेदारी नहीं निभाई। मानता हूँ कि हालात ख़राब थे, मगर रिश्तेदारी तो काम आते हैं। किसे क्या शिकायत, जो कुछ उनसे बन पड़ा वो उन्होंने कर डाला। हाँ खान साहब, बस हम गर्दिश का शिकार थे, बल्कि हैं। और जब गर्दिश का शिकार होते हैं, मुसीबत आती है इंसान पर, तो लोग कहते हैं कि साया भी जुदा हो जाता है, मगर आपके पास आकर इस हकीकत को जुटलाना पड़ता है। देखो मियाँ, हम अपनी तारीफ़ें नहीं सुनना चाहते। गुनाहगार बंदे हैं, बुरे लोगों में शुमार होता है। एक आधा काम गलती से अच्छा हो जाए तो तुम क्या समझते हो, हमें खुशी नहीं होती उसकी? मगर तुम्हारा क्या मामला था ये बताओ। बता दूंगा खान साहब, इत्मीनान से बता दूंगा। आप भी थके हुए हैं, आराम कर लीजिए। हाँ हाँ ठीक है, ज़रा तुमसे लंबी नशिस्त रहेगी, सारी तफसील पूछेंगे, और बिल्कुल परवाह मत करो, अकेले नहीं हो तुम, हम तुम्हारा पूरा पूरा साथ देंगे। ये अल्फाज बड़ी अहमियत रखते थे, हालांकि दिल के गोशों में चोट था। कमबख्त लानती बुरिया चरण मुकम्मल तौर से गायब था, लेकिन जो कुछ उसने कहा था वो भी एक हकीकत थी। मेरा ताल्लुक जिससे भी कायम होता, उस पर मुसीबत नाजिल हो जाती थी। चांद खान बेशक दूसरी लाइन के आदमी थे, लेकिन ये बात भी अच्छी तरह जानता था कि अगर यहाँ ज़्यादा देर रुक गया तो चांद खान भी मुसीबत का शिकार हो जाएंगे। आर्जी तौर पर बेशक उनके साथ रहा जा सकता है, मुस्तकिल नहीं। बहरहाल उसी रात चांद खान मेरे पास आ गए, साथ साथ ही बिस्तर लगवा दिए थे उन्होंने, और तमाम ज़रूरियात से फारिग होने के बाद हुक्का लेकर मेरे सामने बैठ गए और बोले, हाँ मसूद मियाँ, मुझे तुम्हारी दास्तान सुनने से बड़ी दिलचस्पी है। खान साहब, कुछ गलतियाँ मेरी अपनी हैं और कुछ मुसीबतें नाजिल हुई हैं मुझ पर। मैंने खान साहब को इब्तिदा से हालात बताना शुरू कर दिए। वो हैरत और दिलचस्पी से मेरी कहानी सुन रहे थे। ये कहानी सुनाते हुए मेरा दिल लरज़ रहा था, मगर वो लम्हात याद आ रहे थे जब मैंने हकीम सादुल्ला को ये कहानी सुनाई थी, और उसके बाद सादुल्ला जिंदा नहीं रहे थे। बुरिया चरण को ये बात सख्त नापसंद थी कि उसकी कहानी किसी को सुनाई जाए, मगर उस वक्त मैंने शुरू से लेकर आखिर तक सारी दास्तान चांद खान को सुना दी। उनके चेहरे पर सख्त हैरत के आसार थे। मैं खामोश हुआ तो वो भी बहुत देर खामोश बैठे रहे। उन्होंने निचला होंठ दांतों तले दबा रखा था, फिर वो गहरी सांस लेकर बोले,